जी महमूद साहब, जो यहाँ पे बैठ के लोगों की माँ बहनों की एक्सटेंशन, वी शुड स्टॉप एक्सटेंशन। किसी भी डिपार्टमेंट, किसी भी डिपार्टमेंट, फौज में हो, जुडिशरी में हो, पार्लियामेंट में हो, जहाँ भी हो, देयर शुड बी नो एक्सटेंशन टू एनीबॉडी। उस वक्त का फिरौन से चाहता हूँ कि इसके भाई को अजियत पहुंचे। गवर्नमेंट के नाम पे तुम इधर घुसो, वहाँ से ये आया हो गया, ये आया हो गया, किस लिए? जनाब स्पीकर, मैं अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आपकी वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। दूसरे को हाथ मिलाना तो क्या, एक दूसरे की शक्ल देखना लोग पसंद नहीं करते। मेरे मुराद एस्टेब्लिशमेंट हो, जजेस हो, जर्नलिस्ट हो, जो भी हो, हर एक अफरे मालूम है। यहाँ एक जनाब स्पीकर एक अनजाना खौफ है, और हम खुद भी बड़े बिगड़े लोग हैं, भागे भागा जाते हैं लोगों के सामने अपने वो करते हैं। तो जनाब स्पीकर, ये जो कल गड़बड़ हो रही थी, हमारे वज़ीर साहब ने काफ़ी एक्सप्लेनेशन दी। मेरे ख्याल में कुछ तो था जिसकी पर्दादारी थी। मेरा एक वोट हो जनाब स्पीकर जी, जनाब स्पीकर मेरा एक वोट हो, मेरे पास 2 वोट हो, मेरे पास 10 वोट हो, मैं आपसे वादा करता हूँ, इस हाउस से वादा करता हूँ, अल्लाह की नामों से वादा करता हूँ, बग़ैर पूछे जनाब स्पीकर, बग़ैर पूछे आप उसमें तरमीम लाना चाहें, नवीद कमर लाना चाहे, खुर्शीद शाह लाना चाहे, राजा लाना चाहे, मिनिस्टर साहब लाना चाहें, मस्बत पॉजिटिव अमेंडमेंट, जमहूरी अमेंडमेंट, इस पार्लियामेंट को ताकत का सचश्मा बनाना, आइन की बालादस्ती बनाना, हर इदारे को अपने फेवर में रखना। जनाब स्पीकर, मुझसे पूछे बगैर मेरा वोट आपका है, पूछे बगैर, लेकिन गड़बड़ ना करें। अमेंडमेंट के नाम पे तुम इधर घुसो, वहाँ से ये आया हो गया, ये आया हो गया, किस लिए? क्या मतलब कंपेल है, किस लिए आते हो मेरे पास? मैं शुक्र अदा करता हूँ, आज तक किसी ने मुझे टेलीफोन किया है, न करता है। मेरा वोट बिल्कुल जनाब स्पीकर हर उस जमहूरी आदमी का है जो इस मुल्क में आइन की बालादस्ती लाना चाहता है। हमारे वज़ीर साहब ने बात की, केसेस डिले होते हैं, हम दुनिया में रहते हैं, ये सारे पढ़े लिखे लोग हैं, दुनिया ने इसका इलाज क्या किया है? अमेरिका में क्या इलाज है, ब्रिटेन में क्या इलाज है, हिंदुस्तान में क्या इलाज है, फलानी जगह क्या इलाज है? पार्लियामेंट, मैं नहीं समझता कि गलती ना कर जाऊँ, पार्लियामेंट हुक्म दे दे कि इतने पीरियड में फलाने केस का फैसला फलाने जज को करना है, यू मस्ट डू इट। 3 महीने दे दे, 4 दे दे, 5 दे दे, 6 दे दे, ये कि 20-20 साल तक चलता रहे। जनाब स्पीकर, हम इस मुल्क में रहते हैं, दुनिया में रहते हैं, जमहूरी प्रेसिडेंशियल वो भी हैं, प्राइम मिनिस्टर वाले भी हैं, हमारी अपनी पार्लियामेंट में बाज़ मुश्किलात हैं। मैं आपके थ्रू वज़ीर साहब से वो कहूँगा, चाहे वो राजा साहब और नवीद के पास बैठे हैं, 1973 में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना है, हमारा वो आर्गन अब भी मफलूज है, सीनेट ऑफ पाकिस्तान। ताकतवर बनाए उसको आइन की रूह के मुताबिक, आइन की रूह के मुताबिक पार्लियामेंट को, उसको पार्लियामेंट मजबूत हो नहीं सकती। बाई कैमरल सिस्टम उन मुल्कों में होता है जहाँ एक उसकी अक्सरियत होती है, तो वहाँ इस कमज़ोरी का इलाज किया जाता है, वो सिफारिशात भेजती है। जनाब स्पीकर, आप ये वज़ीर साहब, ये जनाब स्पीकर आप आधे घंटे में कर सकते हैं। सीनेट को ताकतवर बनाए, खैबर पख्तूनख्वा के लोग बैठे हैं, बलूचिस्तान के लोग हैं, सिंध के हैं, वो हैं। जनाब स्पीकर, 70 साल से लोग चीख रहे हैं कि भाई हमारे आबाई वतन में जो अल्लाह पाक ने नियामतें पैदा की हैं, सारे मत दो, कम से कम पहला हक हमारे बच्चों को तस्लीम कर दो और उसकी हमें एनी गारंटी दे दो, मामला ख़त्म। जहाँ जनाब स्पीकर भी इंसाफ़ी होती है, वहाँ नफ़रतें बढ़ती हैं और नफ़रतें जंगों को जन्म देती हैं। अपने अपने सिंध के सायर वसाइल सिंधियों के हवाले कर दें, बलूचों के सायर वसाइल बलूचों के हवाले कर दें, खैबर पख्तूनख्वा के जंगलात और पानी उनके हवाले कर दें। जनाब स्पीकर, एक बेहतरीन पाकिस्तान बन जाएगा। जो आपसे एक रिक्वेस्ट जनाब स्पीकर, ज़ाती, बी द कस्टोडियन ऑफ दिस हाउस। कुछ नहीं होगा, या आए हैं 400-500 बंदे जो भी हैं जनाब स्पीकर, सबको बोलने दें। ऐसे बहुत सारे मेंबर हैं जो 5 साल में एक बात किए बगैर रिटायर हो जाते हैं। हमारे पास 8-8 घंटे हैं, 9-9 घंटे हैं, या मुश्किलात होती हैं, लोग मरते हैं, धमाके होते हैं, लेट पार्लियामेंट डिस्कस इट। हमारी बहनें भी बोले, हमारे अखिलतियाँ भी बोले, हमारे दोस्त भी बोले। जनाब स्पीकर, और मैं एक तजवीज़ वो भी दूंगा, चूँकि आप हर मेंबर से, या आप नहीं, हमारा आइन हर मेंबर से आइन की तहफ़्फ़ुज़ की वो लेता है, मेरी तजवीज़ ये होगी कि इनको आइन पढ़ाने या समझाने के लिए कोई वो होना चाहिए ताकि हम सब आइन से वो करें। जनाब स्पीकर, मैं जी प्लीज़ योर अटेंशन। जनाब स्पीकर, मैं एक बात भूल गया, जी महमूद साहब, मैं एक बात भूल गया जनाब स्पीकर। मेरी रिक्वेस्ट है हमारे लॉ मिनिस्टर से, जनाब स्पीकर, ये एक्सटेंशन, वी शुड स्टॉप एक्सटेंशन। किसी भी डिपार्टमेंट, फौज में हो, जुडिशरी में हो, पार्लियामेंट में हो, जहाँ भी हो, देयर शुड बी नो एक्सटेंशन टू एनीबॉडी। मैं आज अपने राइट पर ये सुनसान और वीरान सीटें देखकर इस बात पे हैरान हूँ कि कल जो हुआ उसके बाद
ایسا سانپ سونگا ہے کہ 3-4 لوگوں کے علاوہ باقی نے کسی نے یہاں آنے کی جرت بھی نہیں کی. تو ہم نے وہ وقت دیکھا ہے کہ جب ہم ان کو سمجھاتے تھے کہ تھوڑا سا سنبھل کر چلیں, تھوڑا سا خوف خدا رکھیں, اور جو ان کا طرز عمل تھا, اور جو یہاں سے پہلی بار تاریخ میں ہم نے دیکھا کہ ٹریجری بینچز سے نعرے لگتے تھے, پہلی بار ہم نے دیکھا کہ ٹریجری بینچز سے اپوزیشن کو تقریر سے روکا جاتا تھا, پہلی بار ہم نے دیکھا کہ کسٹوڈین آف دی ہاؤس کی بجائے جو پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کی ہدایات آتی تھیں وہ وزیر اعظم ہاؤس سے آتی تھیں, اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی بتاتے تھے کہ کس کا پروڈکشن آرڈر جاری کیا جائے گا, کس کا نہیں کیا جائے گا. تو یہ جو نفرت کے بیج بوئے گئے ہیں, ہم نے تو تب بھی ان کو سمجھایا تھا کہ وقت ایک سا نہیں رہتا, اور انہوں نے جو سیاست کے اندر روایات ڈالی, یہ کبھی نہیں ہوا تھا کہ خواتین کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جاتا. جب فریال تالپور صاحبہ کو عید سے ایک روز قبل چاند رات پہ اسپتال سے جیل بھیجا گیا, کہا گیا کہ میں چاہتا ہوں کہ اس کے بھائی کو اذیت پہنچے اور اس کے بھائی تک یہ پیغام جائے کہ اس کی بے گناہ بہن کو لیٹ نائٹ ہسپتال سے جیل بھیجا گیا ہے. اس کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ کی بیل ہوئی ایک کیس کے اندر, اور دوبارہ گرفتاری جس انداز میں کی گئی, یہ کہا گیا کہ میں چاہتا ہوں کہ اس کے والد کے سامنے اس کو گرفتار کرو, میں چاہتا ہوں مجھے چہرے کے تاثرات بتانا کہ جب اس بے گناہ بیٹی کو باپ کے سامنے گرفتار کیا گیا تھا تو اس کے چہرے کے کیا تاثرات تھے. اور جناب ڈپٹی اسپیکر, میں اس بات کا گواہ ہوں, اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نمبر 3 کی عدالت میں ہم پیش ہوئے, اعظم نذیر طارق صاحب میرے ساتھ تھے. ہم نے جج صاحب کو یہ اصلاح کی کہ میاں شہباز شریف صاحب جو اس کیس میں اکیوز ہیں, ان کی والدہ فوت ہو گئی ہیں, تو آج اگر جرا نہ کی جائے اور آج کیس کی پروسیڈنگز نہ چلائی جائیں اور کیس کو ایڈجرن کر دیا جائے, تو انہوں نے کہا کہ میں ہر صورت جرا کروں گا. اس وقت کا فرعون شہزاد اکبر کہاں ہے جو یہاں پہ بیٹھ کے لوگوں کی ماں بہنوں کے خلاف کیسز بناتا تھا؟ آج جب وقت آیا ہے تو ملک کو چھوڑ کے بھاگ نکلے. اور وہ والدہ کی میت گھر میں پڑی تھی اور جج صاحب نے 4 گھنٹے اس کیس کی کاروائی چلائی. یہ آج کس بات کو روتے ہیں؟ مگر انہوں نے نہ ماضی سے سبق سیکھا, نہ حال سے سبق سیکھا, اور ان کا مستقبل بھی مجھے تاریخ نظر آتا ہے. جو جلسے پہ اس نے ایک نام نہاد وزیر اعلیٰ نے زبان استعمال کی فوج کے ادارے کے خلاف, آپ کے صوبے کے اندر دہشت گردی پنپ رہی ہے, جنوبی خیبر پختونخوا کے اندر روز دھماکے ہو رہے ہیں, روز ہم. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی. محمود اچکزئی نے اسمبلی کے فلور پر کھڑے ہو کر بتا دیا کہ کسی بھی قسم کی اور کسی بھی شخص کی ایکسٹینشن نہ ہمیں قبول اور نہ ہی اس پارلیمنٹ کو قبول کرنی چاہیے. ناظرین کرام, محمود اچکزئی کا مزید کہنا تھا کہ اگر کوئی پازیٹیو چینجز لانی ہے, اگر کوئی پازیٹیو آپ نے امینڈمنٹ لانی ہے, تو اس کے لیے ہم آنکھیں بند کر کے آپ کے ساتھ چلیں گے, ووٹ دیں گے, لیکن اس سے پہلے آپ وہ سامنے تو لائیں آخر وہ ہے کیا. اس کے علاوہ جو آپ رات کی تاریکی میں قانون پاس کروانا چاہتے ہیں, جو آپ کوشش کر رہے ہیں کہ کوئی دیکھے نہ ہم اپنی مرضی کا قانون لے آئیں, تو وہ اس طرح کبھی نہیں ہوگا اور نہ ہی ہم یہ سب ہونے دیں گے.